सानू ते लोड़ कोई नहीं लभ के लियाण दी, मौला कमी छड्डी कोई नहीं सोने नू बनाण दी। सानू ते लोड़ कोई नहीं लभ के लियाण दी, मौला कमी छड्डी कोई नहीं सोने नू बनाण दी। ओए साडियां ते लोड़ां थोड़ा मदनी मुका गया, दीनी दुनियावी गल्लां सबे समझा गया। लोड़ नहीं सुरैण दिती उरां परां जान दी, जग उत्ते धुम पै गई नबी सुल्तान दी। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माहू अशिद्दाउ अलल कुफ़ार रुहमाउ बैनहुम तराहुम रुक्अन सुज्जदन यब्तगूना फज़लन मिनल्लाहि व रिज़वाना सीमाहुम फी वुजूहिहिम मिन असरिस सुजूद ज़ालिका मसलुहुम फित तौराती व मसलुहुम फिल इंजील। हज़रात हुण आओ ना मैं जिस बात की तरफ तुहानू ले आना चाहना, अल्लाह दा कुरान कह रहा है यामुरुहुम बिल मारूफी व यनहाहुम अनिल मुनकर। और मेरे नबी दा रंग बड़ा चिट्टा गोरा, मेरे नबी दे दंदान मुबारक बड़े चमकदार ते बड़े खूबसूरत, नबी अलैहि सलातो व सलाम दी जुल्फां दा तज़करा असी बड़ी मुहब्बत दे नाल करने आ। मेरे नबी दा खानदान सारी कायनात दे खानदाना नालों उच्चा है। अल्लाह अकबर कबीरा, ये अंदर कोई शक नहीं मेरे वीरो, ये भी मेरे नबी दी अजमत है, ये भी मेरे नबी दी रिफत है, ये भी मेरे नबी दी बुलंदी है। लेकिन जिस बात की तरफ मैं तवज्जो दिलाना चाहना कि नबी अलैहि सलातो व सलाम नु अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मबूस क्यों कीता? अल्लाह फरमाते ने यामुरुहुम बिल मारूफी व यनहाहुम अनिल मुनकर। असी अपने नबी नू पैदा इस वास्ते कीता, कायनात दी रुश्तो हदायत वास्ते मबूस इस वास्ते कीता ताकि मेरा नबी इन्हां नू हर नेकी दा हुक्म कर दे ते हर बुराई तो मना कर देवे। अल्लाह अकबर, मेरे नबी दे आने दा मकसद की है? लोगां नू नेकी दा हुक्म करना ते बुराई तो मना करना। अल्लाह अकबर कबीरा, नबी अलैहि सलातो व सलाम दे आने तो पहले लोगां ने बैतुल्ला अल्लाह दे उस घर दे अंदर, और जिस घर नू अल्लाह ने अपनी इबादत वास्ते तामीर करवाया सी, उस घर दे अंदर 360 बुतां नू रख के ते इन्हां दी पूजा करनी शुरू कर दी। बैतुल्ला दा नंगे होके तवाफ करया करदे सी। अल्लाह मेरी तौबा, अल्लाह मेरी तौबा। लोगां दे अखलाक इस कदर बिगड़ चुके सी कि मामूली जही गल पिछे एक दूसरे दे दस्तो गिरेबान हो जाते, और सैकड़ियां दी तादाद दे अंदर लोग उस जंग दी नजर हो जाया करते सी। अल्लाह अकबर, शराब नोशी आम सी, जिनाकारी आम सी, जुआ आम सी, सूद खोरी आम सी। मेरे मोहतरम भाइयों, नबी अलैहि सलातो व सलाम ने आके लोगां दी तरबियत की थी। यामुरुहुम बिल मारूफी व यनहाहुम अनिल मुनकर। लोगां नू नेकी दा हुक्म कीता, बुराई तो मना कीता। और मेरे मोहतरम भाइयों, जो शिरक दी गलाजत दे अंदर लिथड़े हुए सी, अल्लाह ने उन्हां नू ऐसे मवाहिद बना दिता कि तप दे कोलियां ते भी लुटाया जांदा, लेकिन उन्हां दी जुबान चों अहद अहद दे नारे निकलिया करदे सी।
اللہ اکبر کبیرہ۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جدوں شراب دی حرمت دا اعلان کیتا، اور میرے محترم بھائیو اگر کوئی شراب پی رہے آئے تے اس نے شراب دا گھونٹ لے لے آئے لیکن اجے حلق تو نیچے نہیں اتاریا، جدوں منادی نے اعلان کر دیتا کہ انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان، اللہ دے پاک پیغمبر فرماندے نے کہ شراب حرام ہو چکی ہے۔ اللہ دی قسم ہے چشم فلک نے ایہو جہا منظر نہیں ویکھنا، انہاں نے او شراب دا گھونٹ جو لے چکے نے لیکن اجے حلق تو نیچے نہیں اتاریا، اس نو بھی باہر نکال دیتا ہے۔ انہاں نے تیار شراب نو مدینے دی گلیاں دے اندر اس طرح بہا دیتا ہے، لوگ دیکھ دے نے اور آندے نے انج لگدا ہے جویں اج مدینہ دی گلیاں تے نالیاں دے اندر شراب دا سیلاب آ چکے آئے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اے نے میرے نبی دے منن والے، اے نے میرے نبی دا کلمہ پڑھن والے، اللہ اکبر کبیرہ۔ اللہ فرماندے نے یامرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر، او یارو او نیکی نیکی نہیں جس نیکی دا میرے نبی نے حکم نہیں دیتا، تے او برائی برائی نہیں جس برائی دے بارے میرے نبی نے توجہ نہیں دلائی۔